बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म पॉलिटिक्स विद रिपब्लिक पॉलिसी के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ मलिक अब्दुल लतीफ़ और मुबश्शिर नदीम साहब हैं। आज हम बात करेंगे एक और इंतहाई अहम मौजू पे कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ है उसका बुनियादी मैसेज क्या है। मलिक साहब, आपसे क्वेश्चन ये है कि जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ है उसका बुनियादी मैसेज क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, 8 फरवरी को इलेक्शन पे जो आपको नज़र आया तो उसमें तो जो कह लें कि पिछले 16-18 माह की हुकूमत, केयर टेकर सेटअप, उनके खिलाफ नफरत, उनकी पॉलिसियों से इख्तलाफ उनके थे, उनकी कह लें कि बयानिए की नफ़ी की अवाम ने वोट के ज़रिए। मुबश्शिर साहब, आपसे क्वेश्चन ये है, आपने बड़ा अच्छा एक आर्टिकल भी लिखा था, बल्कि आपकी टीम का एक रिसर्च आर्टिकल आया था कि जो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के जितने भी फैक्टर्स हैं वो उनमें एक फैक्टर भी इमरान खान साहब को नहीं मिला। अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले उनकी पार्टी को जलसे करने की इजाज़त नहीं थी। अभी इलेक्शन से हम पीछे जाते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि पीटीआई को जलसे ना कर देने से जो रिज़ल्ट आए हैं उससे कोई फ़र्क पड़ा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से पहले दीवार के साथ लगाया गया, उनके ऑफिसेज बंद कर दिए गए, उनको इलेक्शन कैंपेन करने की इजाज़त नहीं थी, उनके नॉमिनेशन जो उम्मीदवार थे नॉमिनेशन फॉर्म में उनको सबमिट करवाने की इजाज़त नहीं थी, फिर उनके जो तजवीज़ कुनंदगान हैं और जो तइद कुनंदगान हैं उनको गिरफ़्तार किया गया, घरों में छापे मारे गए। कह लें कि एक रियासती जबर जो है वो रवा रखा गया उस जमात के साथ। लेकिन उसके बावजूद लोगों ने जो रिएक्शन दिया है, मैं समझता हूँ ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट और दूसरा ये हमदर्दी थी जो इमरान खान साहब की जमात और उनके साथ जो पिछले 2 साल से रवा थी उसका ये रद्द-ए-अमल था अवाम की तरफ से। अच्छा भाई साहब, हम अगले फैक्टर की तरफ बढ़ते हैं। अब अभी फेयर एंड फ्री इलेक्शंस को कंपेयर करवाते हैं। जैसे उन्होंने बताया कि उनको बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी। अब कैंपेन की बात करें, क्या तहरीक इंसाफ को कैंपेन की इजाज़त थी? बिल्कुल नहीं इजाज़त थी। बिल्कुल उनको कोई एक रैली उन्होंने की तो उस पर भी क्रैकडाउन हुआ, उनके खिलाफ केसेस रजिस्टर हुए, उनको बिल्कुल कैंपेन की इजाज़त। लेकिन मैं तो इसको इस एंगल से देखता हूँ कि कैंपेन की इजाज़त नहीं थी, लेकिन अवाम ने उनका साथ दिया। उन्होंने कहा कि आप बेशक डोर टू डोर हमारे पास ना आए, वोट मांगने ना आए, हम खुद उम्मीदवारों को तलाश करेंगे, हम खुद उनके इंतखाबी निशानात जो हैं उनका पता करेंगे और हम वोट देंगे। और उन्होंने भरपूर तरीके से वोट दिया। तो इसमें कोई शक नहीं, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का हम अपने प्रोग्रामों में डिमांड करते रहे, लेकिन वो उनको बिल्कुल नहीं कैंपेन करने की इजाज़त मिली। और इसके बावजूद उन्होंने हैरानकुन रिजल्ट्स जो हैं वो दिए। अच्छा मुबश्शिर साहब, जैसा कि आपके आर्टिकल्स में आपने 5 इंडिकेटर्स दिए थे, दूसरा इंडिकेटर ये था कि तहरीक इंसाफ के पास निशान नहीं था। आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ के अलावा अगर कोई भी पाकिस्तान में पार्टी हो और उसके पास उनका इंतखाबी निशान ना हो तो क्या वो इलेक्शन भी लड़ सकती है? अच्छा, ये कितने सितम ज़रीफ़ी है कि इलेक्शन से पहले उनके जो इंतखाबी निशान था बल्ला उनसे वापस ले लिया गया। फिर उनके जितने भी उम्मीदवार थे उनको मुख्तलिफ निशान, हालांकि होना ये चाहिए था कि पैनल अगर एक बना तो उन पैनल को जो कौमी असम्बली का या सूबाई असम्बली का उनको एक निशान दिया जाता ताकि लोगों को याद रहता। लेकिन इसके बावजूद निशान नहीं था उनके पास, उनका इंतखाबी बल्ला। लोगों ने निशान याद प्रोपोगंडा किया गया कि लोगों को निशान याद नहीं रहेंगे, पार्टी तितर बितर हो जाएगी। लेकिन इसके बावजूद एक बहुत बड़ा पारी जो मैंडेट है वो अवाम ने उन्हें दिया। जो रिएक्शन था अवाम का, जो मुतनफ़र हुई थी पिछली हुकूमतों से, लोगों ने वो उसकी सूरत में वोट की सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिए। मतलब अब हम इलेक्शन डे पे आते हैं। पीछे से ना इनके पास बल्ला है, ना इन्होंने इलेक्शन कैंपेन की, ना इनके पास इलेक्टेबल्स है, ना कुछ भी नहीं है। बड़ी मुश्किल ट्रेजेक्ट्री है। इस ट्रेजेक्ट्री पे पाकिस्तान में और कोई सियासी जमात इलेक्शन लड़ नहीं सकती और सबको पता था ये ट्रेजेक्ट्री क्रॉस नहीं होगी। सुबह 7:49 पे नेट भी बंद हो जाता है इलेक्शन डे के दिन। तो फिर टफ होता है पीटीआई के लिए, क्योंकि उनकी सारी कैंपेन सोशल मीडिया पे थी। इसके बारे में बताइएगा, इलेक्शन डे कितना मुश्किल था?
کوئی شک نہیں الیکشن ڈے بہت مشکل تھا خاص طور پہ پی ٹی آئی کے لیے، کیونکہ انہوں نے تو ساری کمپین اپنی سارا کچھ سوشل میڈیا پہ کیا تھا، اور پولنگ ڈے پہ آپ کی موبائل سروس بند ہو گئی، انٹرنیٹ بند ہو گیا. اگر یہ بند نہ ہوتے، موبائل سروس جاری رہتی اور انٹرنیٹ، تو آپ اس سے زیادہ ٹرن آؤٹ دیکھتے، اور اس سے زیادہ یعنی جیسے ابھی فارم 45 کے مطابق تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواران جو ہیں ان کی تعداد جو جیتے ہیں وہ 180 ہے. اور اگر یہ انٹرنیٹ بھی اس دن ہوتا اور موبائل سروس بھی ہوتی تو آپ یہ تعداد اس سے زیادہ ہوتی. یہ آپ کہتے کہ 190 تک یا 195 200 تک بھی یہ جا سکتی تھی. اور یہ میں برملا کہوں گا اپنے ناظرین سے کہ جن کرائسس سے تحریک انصاف گزر کے پھر بھی اتنی انہوں نے سیٹیں لی اور اتنا اچھا رزلٹ دیا، اس کے علاوہ کوئی سیاسی جماعت ہوتی تو وہ کہیں دیکھنے کو نظر ہی نہ آتی. ان کو بالکل کہہ لیں ان کے امیدواروں کی ضمانتیں ضبط ہو جاتی. انہوں نے کہیں سٹینڈ ہی نہیں کرنا تھا. تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہے، انہوں نے ان حالات میں بھی بہت اچھا ڈیلیور کیا، بہت اچھا پرفارم کیا. میں ملک صاحب کی بات میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جتنا زیادہ ریپبلک پالیسی کے پلیٹ فارم سے ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا، خاص کر پولنگ ایجنٹس کو فارم 45 کے بارے میں، اور جو الیکشن رولز، الیکشن ایکٹ 2017 اور اس کے رولز تھے، اس کے پرفارم میں اس کے جتنے فارم تھے، ان کے بارے میں جتنی کمپین ریپبلک پالیسی نے چلائی ہے شاید ہی پاکستان میں کسی اور ادارے یا کسی اور چینل نے چلائی. نہیں، وہ مبشر صاحب آپ کی آرگنائزیشن نے بڑا اچھا کام کیا. بلکہ مبشر صاحب یہ جو آپ کے ہر ضلع میں ایک کوآرڈینیٹر، 140 کوآرڈینیٹرز ہیں، آپ ان کو لیڈ کرتے ہیں. یہ آخری کویشچن ہے ہمارے اس پروگرام کا، کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کہ امپاسبل ٹریجیکٹری تھی پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے، لیکن پھر بھی لوگوں نے ان کو ووٹ دیا. اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو پبلک کا سینٹیمنٹ ہے وہ کیا ہے. مبشر صاحب آپ نے بعد میں پوسٹ ریزلٹس انالیسس بھی کروایا اپنے کوآرڈینیٹر سے، اور جو آپ کی ہے کہ پی ٹی آئی 170+ پہ ہے این اے پہ، اور اس طریقے سے ظاہر آپ کی اپنی ایک پروجیکشن ہے. تو آخر میں میسج کیا تھا اس دن الیکشن کا؟ عمران خان کے لیے کیا میسج تھا؟ پی ڈی ایم کے لیے کیا میسج تھا؟ جو الیکشن کے ڈے لوگوں نے اپنا ووٹ کے ذریعے، کیونکہ ووٹ ایک واحد ایسی طاقت ہے، فنڈامنٹل رائٹ ہے لوگوں کا، جس سے وہ غصے کا، اپنے ناراضگی کا جو انہوں نے اظہار کیا، اور اپنی وابستگی جو کہ ہم نے جو پہلے کیے ہوئے تھے، اپنے سروے کیے ہوئے تھے ضلع کی سطح پہ، اس میں لوگوں کی جو وابستگی تھی، جو ہمدردی کی ویو تھی، لوگوں نے اپنا اس کا اظہار پولنگ ڈے والے دن کیا عمران خان کی صورت میں، ان کو الیکشن میں ووٹ کاسٹ کر کے. تو یہ پی ڈی ایم کے لیے بھی ایک سبق بھی ہے، لیسن بھی، اگر وہ سیکھنا چاہیں کہ اگر آپ حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں، حکومت میں اگر آتے ہیں، کل آپ نے اپوزیشن میں جانا ہے تو آپ اتنا ہی کریں جتنا آپ کل کو برداشت کر سکیں، سہ سکیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سبق ہے ان ساری سیاسی جماعتوں کے لیے جو اپنے آپ کو جمہوریت کا علمدار سمجھتی ہیں، کہ وہ ان چیزوں سے سیکھیں. اس جو رزلٹ آیا 2024 کا 8 فروری کا، اس سے سبق حاصل کریں اور ملک و قوم کی بہتری کے لیے وہ کام کریں. ملک صاحب آخری کویشچن ایک لائن میں جواب دیجیے گا. 8 فروری کا میسج یہ تھا کہ عمران خان پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے. بے شک، اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں. وہ پوری دنیا نے دیکھا 8 فروری کا پیغام پاکستان کی عوام کی طرف سے پوری دنیا میں ہے کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان کا فیوچر ہے اور پاکستان کا مقبول ترین لیڈر. جی ناظرین، اگر آپ کو ہماری ڈسکشن، ہماری کوشش تھی کہ آبجیکٹیولی ڈسکشن کریں، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ڈیٹا ہماری آرگنائزیشن کا موجود ہے. اس ڈیٹا کی بنیاد پہ ہم سویپنگلی بھی کچھ کہہ سکتے ہیں، اور وہ ہم کہتے رہتے ہیں. ظاہر ہے جب ہمارے پاس اپنا ایویڈنس ہے، اپنا ڈیٹا ہے، تو اس کی بنیاد پہ ہمیں اپنی رائے قائم کرتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہیں آ رہی. اگر آپ کو ہمارا چینل اچھا لگے، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.